स्वागत है आपका बी न्यूज़ नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। कर्नाटक का शेर व अदब आज़ादी के बाद 16 जनवरी कौमी सेमिनार। कर्नाटक उर्दू एकेडमी और अंजुमन कॉलेज बीजापुर शोबा उर्दू के इश्तराक से 16 जनवरी अल्लामा इकबाल हॉल में कर्नाटक का शेर व अदब एक रोज़ा कौमी सेमिनार होगा, जिसमें शेर व अदब के ताल्लुक से आज़ादी के बाद उर्दू सफ़र के मकाले पेश करेंगे और शाम कुल हिंद मुशायरे के तर्ज पर जुनूबी हिंद के मशहूर शौरा अपना कलाम पेश करेंगे। इसकी इत्तला कर्नाटक उर्दू एकेडमी के चेयरमैन मुबीन मुनव्वर और डॉक्टर सैयद अलीमुल्लाह हुसैनी असिस्टेंट प्रोफेसर शोबा उर्दू अंजुमन ने बी न्यूज़ नेशन को दी। इस मौके पर एकेडमी के चेयरमैन ने कहा कि उर्दू एकेडमी हर एक के लिए है, ना कि किसी के मुफाद के लिए। यह ज़बान हर एक के सोचों को बदलती है। उर्दू की बका के लिए हम सबको अपना फ़र्ज़ निभाने की ज़रूरत है, कहा मुबीन मुनव्वर ने। मुबीन मुनव्वर साहब का उर्दू एकेडमी के सिलसिले से जुड़ी हुई इंटरव्यू के ज़रिए आप तक वो बातें पहुंची हैं जिसका एतराफ़ हमारे सदर साहब ने किया। आपने जो मशवरा दिया कि जितनी भी अंजुमनें चल रही हैं उसको भी हमें मुअस्सर करने के लिए कोई काम करना होगा। इस ज़मन में मैं आपकी इत्तला के लिए कह दूं कि कर्नाटक उर्दू एकेडमी की जानिब से उन तमाम अंजुमनों को जो अपने सरफ़ ख़ास से प्रोग्राम्स कर रहे हैं, माहाना जो 2-4-5 हज़ार उनके खर्च होते हैं, ऐसी अंजुमनों को अगर वो उनके गुज़िश्ता माजी के एक साल की रिपोर्ट जो प्रोग्राम्स किए हैं उसके साथ एक एप्लीकेशन भेजें तो हम हर माह 5,000 रुपये उनको अंजुमन चलाने के लिए देने का ऐलान कर चुके हैं। अलविया ये है कि मेरी नॉलेज में कम से कम 8-10 अंजुमनें जो हैं जो मौसर तरीके से काम कर रही हैं, मगर आज तक किसी ने एक एप्लीकेशन नहीं भेजा। अब हम कौम के बच्चों को, असातिज़ा को उर्दू के लिए जोड़ने की, जगाने की कोशिश करते हैं। जो अंजुमनें काम कर रही हैं वो खुद नहीं जागी तो मैं क्या करूँ? मेरे पास एप्लीकेशन आए बिना मैं पैसे तो दे नहीं सकता, और चेयरमैन हूँ, चेयरमैन चेक पे साइन तो कर नहीं सकता। उसके लिए अलग रजिस्ट्रार है, उसके क़वानीन और ज़वाबित होते हैं, उसके लिए एक फ़ाइल बनानी पड़ती है। जब आप एक एप्लीकेशन भेजेंगे तो मैं उस पर लिखता हूँ कि इनको पैसे सैंक्शन करो, मगर उसके लिए के बहुत से खामखा अपने आप वो कि भाई हम अंजुमन चला रहे हैं, वो हो रहा है, ये हो रहा है, ऐसे क्लेम्स ना आए, उसलिए थोड़े से कंडीशंस हमने रखे। दूसरा सबसे अहम एक मैंने आपको एक नुक्ता नहीं बताया, जो हमारी रियासत कर्नाटक के खलमकार हजरात हैं, जो बीमार हैं, जिनके पास इस्तिताअत नहीं है, जिनका बहुत ही तंगी दस्ती से गुजारा हो रहा है, ऐसे हजरात के लिए उर्दू एकेडमी 25,000 रुपये दवाइयों के लिए, तिब के खराजात के लिए देने का ऐलान भी किया है, और अब तक मैंने 5 हज़रात को दे भी दिया है। के लिए खुशनसीबी है कि कर्नाटक उर्दू एकेडमी के माली इश्तराक से अंजुमन आर्ट्स साइंस कॉमर्स डिग्री कॉलेज में एक रोज़ा नेशनल कॉन्फ्रेंस व मुशायरा रखा गया है, जिसमें हिंदुस्तान के मायनात मकाला निगार भी तशरीफ़ ला रहे हैं और शोरा हजरात भी हैं। तो मैं तमाम शहरियान बीजापुर से, अदब हजरात से ये गुजारिश करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि इस अज़ीमुश्शान इजलास को कामयाब बनाए। कामयाब उस वक्त हो सकता है जब शहरियान बीजापुर की ये इल्म अदब का जो गहवारा है ये कसीर तादाद में आए
اور اردو دوستی کا ثبوت دیں۔ 16 جنوری کو صبح 10 بجے سے انجمن ڈگری کالج علامہ اقبال میں یہ اجلاس رکھا گیا ہے۔ میں کرناٹکا اردو اکیڈمی کے صدر محترم عالی جناب مبین منور صاحب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے شہر بیجاپور میں ایک عظیم الشان اپنے مالی اشتراک سے انجمن ڈگری کالج میں انعقاد کر رہے ہیں۔ میں آخر میں تمام سے پھر ایک بار اردو دوست حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اس اجلاس کو، اس مشاعرے کو، اس سیمینار کو کامیاب بنائیں اور آپ تمام حاضر رہیں۔ ڈاکٹر سید علیم اللہ حسینی، اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ اردو، انجمن آرٹ سائنس کامرس ڈگری کالج بیجاپور۔ تو اردو کو جو ہے ہم جو بھی کہتے ہیں کہ مسلمانوں سے جڑی ہوئی زبان ہے وہ ہے یہ ہے، اگر یہ مسلمانوں سے جڑی ہوئی زبان ہوتی تو انوپما پول جو آپ کی بیجاپور کی لڑکی ہے، اس نے ڈاکٹریٹ حاصل کرنے کے لیے جو کوشش کر رہی ہے وہ شیڈول کاسٹ کی SC/ST کی ہونے کے باوجود اردو میں اس نے ڈگری حاصل کی ہے۔ اب یہ اس کے لیے ہم اس کا بھی سنمان کریں گے، ایک تہنیت پیش کریں گے۔ اردو اکیڈمی چاہتی ہے کہ ہر شعبے کے، ہر طبقے کے لوگوں کے ساتھ جڑ کر کام کرے۔ اردو اکیڈمی کسی ایک کے کہنے سے یا کسی کے برا سمجھنے سے اردو اکیڈمی کا کچھ بھی بگڑ نہیں جائے گا، یا اردو اکیڈمی کو کچھ سنور بھی نہیں جائے گا، جب تک ہر ایک انسان کے دل میں یہ بات نہ آ جائے کہ اردو اکیڈمی اردو کے لیے کام کر رہی ہے، نہ کہ کسی کے مفاد کے لیے کام کر رہی ہے۔ ہر انسان، اگرچہ ہمارے جتنے بھی پڑھنے والے قارئین ہوں، کہ سامعین ہوں، کہ ناظرین ہوں، اس بات کو سمجھ جائیں کہ اردو ہماری زبان ہے، ہم کو اردو کی بقا کے لیے کام کرنا ہے اور ایسی محافل میں شرکت کرنا ہے۔ مشاعروں میں سب سے زیادہ تہذیب آپ کو ملے گی۔ مشاعروں میں جو آپ کلام سنیں گے، شاعر جو کلام لکھے گا، شاعر کی سوچ الگ ہوتی ہے اور ہر سامع اپنے طریقے سے سوچتا ہے۔ یہ اردو کی سب سے بڑی معجزاتی بات ہے۔ میں نے آپ کو ایک شعر یا ایک مصرع کہہ دیا، جب بھی ملتا ہے لگا لیتا ہے سینے سے مجھے، دور نظروں سے میں ہوتے ہی بلا دیتا ہے۔ میں نے کچھ اور سوچ کے لکھا ہے، آپ اس کا معنی کچھ اور نکالیں گے، وہ اس کا معنی کچھ اور نکالیں گے۔ یہ زبان اتنی وسیع ہے، سوچوں کو بڑھاتی ہے۔ جب تک اس سے جڑیں گے نہیں، سوچیں نہ بڑھیں گے نہیں۔ اس لیے میں تمام ناظرین سے درخواست کرتا ہوں بیجاپور شہر کے کہ برائے کرم 16 تاریخ کو تینوں سیشنز میں، ایک صبح کے 10 بجے سے ہے، دوسرا دوپہر کے 2 بجے سے ہے اور تیسرا رات کے 8 بجے سے ہے، ان تینوں سیشن میں آپ آئیں اور اردو کی فلاح و بقا کے لیے اردو کے ساتھ آپ کی وفاداری کا ثبوت دیں۔ شکریہ۔ ಜವಳಿ ಸೋಷಿಯಲ್ ಗ್ರೂಪ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ವತಿಯಿಂದ ಹಾಗೂ ಸ್ವಾಭಿಮಾನಿ ಬಿ ಶ್ರೀರಾಮುಲುರವರ ಆಶೀರ್ವಾದದಿಂದ ಸರ್ವಧರ್ಮ ಉಚಿತ ಸಾಮೂಹಿಕ ವಿವಾಹ ವಿಜಯಪುರ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಆಯೋಜಿಸಲಾಗಿದೆ। ಬರುವ ಜನವರಿ 13ರಂದು ಈ ಸರ್ವಧರ್ಮ ಉಚಿತ ಸಾಮೂಹಿಕ ವಿವಾಹಗಳು ನಗರದ ಅಂಜುಮನ್ ಕಾಲೇಜ್ ಮೈದಾನದಲ್ಲಿ ನಡೆಯಲಿವೆ। ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಹಿಂದುಳಿದವರಿಗೆ, ಬಡವರಿಗೆ, ಅಸಹಾಯಕರಿಗೆ ಸಹಾಯವಾಗಬೇಕೆಂಬ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಈ ಸರ್ವಧರ್ಮ ಉಚಿತ ಸಾಮೂಹಿಕ ವಿವಾಹ ಆಯೋಜಿಸಲಾಗಿತ್ತು। ಜಿಲ್ಲೆ ಸೇರಿದಂತೆ ರಾಜ್ಯದ ಎಲ್ಲರೂ ಈ ಸದಾವಕಾಶ ಬಳಸಿಕೊಳ್ಳಲು ಮನವಿ। ಸರ್ವಧರ್ಮ ಉಚಿತ ಸಾಮೂಹಿಕ ವಿವಾಹಗಳು ದಿನಾಂಕ 13/1/2019। ಸ್ಥಳ ಅಂಜುಮನ್ ಕಾಲೇಜ್ ಮೈದಾನ, ಮನುಗುಳಿ ರೋಡ್, ವಿಜಯಪುರ। ವಿವಾಹ ನೋಂದಣಿಗಾಗಿ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ 8970333944, 8792092220, 8123288852 ಮತ್ತು 9980370157। ಕಚೇರಿಯ ವಿಳಾಸ ಮನುಗುಳಿ ರಸ್ತೆ, ಅಲಿ ಮಸೀದ್ ಹತ್ರ, ವಿಜಯಪುರ। اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بی نیوز نیشن۔ بی نیوز نیشن کے لیٹسٹ نیوزوں کو اپنے موبائل میں دیکھنے کے لیے یوٹیوب میں بی نیوز نیشن کے چینل کے سبسکرائب آئیکن کو دبائیں اور پھر بیل آئیکن کو دبانے پر آپ لیٹسٹ نیوزوں کو دیکھ سکتے ہیں۔